मेरे पैगंबर की जात खुशबू, जन्म लड़कपन जवानी खुशबू, जन्म लड़कपन जवानी खुशबू, नबी की सारी हयात खुशबू। मेरे पैगंबर की जात खुशबू, हर कदम मुबारक मेरे नबी के, जहां जहां दोस्तों लगे हैं। वो गलियां खुशबू, वो कूचे खुशबू, वो गलियां खुशबू, वो कूचे खुशबू, वो शहर खुशबू, देहात खुशबू। मेरे पैगंबर की जात खुशबू। 100 एडवांस सुभान अल्लाह सुना। सिद्दीक खुशबू, उमर भी खुशबू, गनी भी खुशबू, अली भी खुशबू। मैं यूं कहूं तो गलत न होगा, मैं यूं कहूं तो गलत न होगा, नबी की सारी जमात खुशबू। मेरे पैगंबर की जात खुशबू। अगर मुफ्ती साहब बयान क्या करते होंगे, जुबान खुशबू, बयान खुशबू, हदीस खुशबू, कुरान खुशबू। माशाल्लाह सब कुरान वाले, हदीस वाले, दीन वाले बैठे हैं। जुबान खुशबू, बयान खुशबू, हदीस खुशबू, कुरान खुशबू। सिद्दीक मदनी ने जो सुनाई, सिद्दीक मदनी ने जो सुनाई, है मुस्तफा की वो नात खुशबू। मेरे पैगंबर की जात खुशबू। अल्लाह ताला आपको जी तस्वीर ada तस्वीरों से रूबा से तमार के रब करावल मोबाइल में पढ़ना पढ़ना सबकी वीडियो प्रोग्राम आते वो दिखाएंगे कितने कर मैंने नफल पढ़े आगे नफल मां सरो रकात नफल को दो रकात आगे नफल नरुस्तम दरुद शरीफ वेलो मासूतन मुन बात कर करो तो किदो सोने से पहले 4 रकातें पढ़ी फिर दरूद पढ़ा दरुद शरीफ चकम मांझ के वाय दरुद इब्राहिमी और दे दरुद शरीफ मंग सही साहब न रे करे डेर बेले दे या हम दाग दे रे वर मख्त सुन्नत तरीके से रोदुशु अल्लाह पाक د شپې نری پشن باران راخې کړه جمعې مبارک شپه ده د باران د وجه نه مونږ کټونه دننه کړه سوري ته دننه هم د شوما د جمعه ته थोड़ी थोड़ी بارش د شپې 2 بجې باندې بیا دوباره راځم شم تهجد مانځه لپاره 2 بجې دوباره تهجد کې دی څنګه چې راځم شم د خوب اثرات نو زیات چې د خوب د اثرات د وجه نه مستر کې هوګې دي بیا هم او د سکو نیند کې اثرات اتنے زیات ہے کہ आंख के दर्द होता है دا دوباره هم او د سکو خوب اثرات نو زیات چې د سحر لمون راته یاد نو چې آیا مونږ تهجد مونږ کړی دی او کنم دی کړی دریم ځل باندې 14 شو من خوب نبی اکرم صلی الله علیه وسلم او حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دوانو سره ز خوب کې ملاو شو د خوب نبی اکرم صلی الله علیه وسلم لاس کې هم برګه جنډا وا او د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ لاس کې دا برګه جنډا وکم چې اوس موږ سره موجود رسول الله وسلم के हाथ में भी यही झंडा था उमर रजी अल्लाह के نبی علیه الصلاۃ والسلام مونږ ته وایي دې ملګری ته وایي چې ځکه چې زموږ شپه او قاری شهزاده سي دې ته وایي چې د کور په دیام دې باندې هم برکه جنډا ولګي چې د کور کې خیر او برکت راشي مې د الله رسول ضرور وو تاسو حکم او پیغام ورسوم او تاسو هم یو برکتي جنډا مونږ لراکې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د خپل لاس جنډا را نکړه او د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ لاس نه دا جنډا راوښته مونږ یې راکوله अच्छा तो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आप अपने इस साथी को कहें शहजादा कारी शहजादा को कि वो अपने इस घर के दूसरे कोने पे भी इस झंडे को लगाए नस्ब करे तो कहते हैं कि मैंने उनको कहा कि अभी हमें कोई झंडा दे दे मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा तो उन्होंने अपना तो नहीं दिया उमर फारूक रज़ी अल्लाह के हाथ में जो झंडा था वो मुझे दे दिया सीने पे डाले पसीने में नबी علیہ الصلوۃ والسلام هم دا جنډه زم په مخ راواچلا هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام मेरे चेहरे पे डाल दिया रसूलुल्लाह نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته دې ملګری ته دی وایي چې
چا ځای کې چې زمونږ شپه وه قاري شیرزاده صاحب دوی ته ووایه چې د کور په دویم ګیټ باندې برګه جنډه ولګوئ چې د کور کې خیر او برکت